तो कोई 500-600 साल पहले एक दौर आया है जब यूं लगा कि दुनिया से इस्लाम मिट जाएगा और ख़त्म हो जाएगा। ये दौर है 7वीं सदी। ज़वाल तो शुरू हो गया 5वीं सदी से, जब मुसलमान आपस में लड़ लड़ हुकूमतों के गुलाम बन गए। 583 से 483 से ज़वाल आना शुरू हुआ, और फिर वो चलते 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 इतना आगे चला गया कि तो एक दूसरे के गले काटना ये फन बन गया। हुकूमत की खातिर सभा कर देना, खोपड़ियों के मीनार बना देना। स्पेन का मुसलमान बादशाह था, वो मुसलमान अपने दुश्मनों की खोपड़ियां काट कर उसको खाली करके उसमें मिट्टी डाल के उसमें फूल उगाया करता था। ये जुल्म व सितम शुरू हुआ तो अल्लाह ताला ने तातारियों का अजाब उठाया, और सहराए गोबी से एक फकीर आदमी जिसका नाम था तमूजन, ये 564 हिजरी में पैदा हुआ। ये इतना गरीब था कि चूहे मार के खाता था, इतना गरीब और इतना बेबस था। इसकी बीवी को दुश्मन उठा के ले गए और ये वापस ना करवा सका, ये इतना बेबस था। जब उन्होंने खुद वापस किया तो इसकी बीवी हामिला थी। इसका नाम था तमूजन, और इसको बाद में तारीख ने नाम दिया चंगेज खान। जब वो 40 साल की उम्र को पहुंचा तो दुनिया का सबसे ताकतवर बादशाह बन चुका था। और फिर मुसलमान बादशाह क्या, अवाम क्या, रियाया क्या, अमीर क्या, गरीब क्या, वो तबाही की आखिरी हद तक आपस में मालिकी, हम्बली, शाफी, हनफी एक दूसरे को कत्ल कर रहा है, शिया सुन्नी एक दूसरे को कत्ल कर रहा है, और एक दूसरे पर लड़ाइयाँ और एक दूसरे के खिलाफ मुनाजरे, ये दीन बन गया। 317 हिजरी में, 317 में, पीछे से बात चल रही थी। आसा यबअस रब्बुका मकामम महमूदा, इस आयत पर कुछ हम्बली कुछ दूसरे मुसलमान आपस में इतना इख्तिलाफ हुआ कि लड़ लड़ 300 आदमी ज़बह हो, ये कैफियत बन रही। और अब्बासी बादशाह ईद की नमाज पढ़ने निकलता है, बगदाद का खलीफा ईद की नमाज पढ़ने जा रहा है। उसके आगे मरसी नची जाते, पंड नची जाते, जो करतब हो जाते। ईद की नमाज के लिए ये जुलूस निकलते निकलते ईदगाह में इशा के बाद पहुंचा, और ईद की नमाज इशा के बाद पढ़ी गई। ये हाल हो गया, इस तरह की सूरत हाल बन रही। और अखलाकी पस्ती अपनी आहत को पहुंची तो अल्लाह ताला ने चंगेज को उठाया, और उसने 610 में इस्लामी सल्तनतों पे हमला शुरू किया गया। ये बामियान अफगानिस्तान का शहर है, यहाँ उसका एक बेटा चौथाई उसका बेटा कत्ल हो गया, यानी इसका पोता कत्ल हुआ। तो जब बामियान फतह हुआ तो उसने हुक्म दिया कि कुत्ते बिल्ले भी ज़बह कर दिए थे, औरतों के पेट चाक करके उसमें से बच्चे निकाल के वो ज़बह कर दिए। एक इंसान तो इंसान है, जानवर गाय भैंस की ज़बह कर, तो एक अजाब बन के निकला कि मुसलमान आपस में लड़ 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 लड़, अकल ही नहीं आ रही थी उनको कि हमारी तबाही के बादल छाए हुए हैं, और वो एक दूसरे को गले काटने पर इस पर ही हो जिमें आज होया जाए। जब कौमें सोती हैं तो फिर ढोल उन्हें नहीं उठाते, धमाके उन्हें नहीं उठाते, फिर मौत ही उन्हें उठाती है। छह 610 हिजरी में चंगेज खान ने, तो जब मुसलमानों के हाथ में से ताकत निकल गई और वो बेबस और आजिज हो गए और इतनी बड़ी तातारी ताकत से लड़ने की हिम्मत न रही, तो अल्लाह ने क्या किया, इस दावत की ताकत को जाहिर किया। कुछ तुर्किस्तानी ताजरों ने तातारियों में तबलीग शुरू कर दी, तो वो कौम जो दुनिया में इस्लाम मिटाने आई थी वो मुसलमान होना शुरू हो। ये दुनिया की तारीख का अजब वाक़या। मुसलमान को कोई मिटा नहीं सकता, क्यों कि अल्लाह ने इस्लाम को बाकी रखना है। जब इस्लाम बाकी रहेगा कब, जब मुसलमान होगा। मुसलमान के बगैर तो इस्लाम बाकी नहीं रह सकता है। तो सारी दुनिया की ताकतें मिलकर हमें नहीं मिटा सकती।
چونکہ اللہ نے اسلام کو باقی رکھنا ہے، اور اسلام باقی رہتا ہے مسلمان سے، نماز باقی رہتی ہے نمازی سے، قرآن باقی رہتا ہے حافظ قرآن سے، حج باقی رہتا ہے حاجی سے، عمرہ باقی رہتا ہے عمرہ کرنے والے سے۔ تو اللہ نے پوری دنیا کے شیطان دجال کٹھے ہو جائیں، ہمیں مٹائیں۔ ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ اللہ ہمیں ختم کر دے، مثلا ساری دنیا کا باطل کا مٹا دو اور ہم مٹ جائیں، تو اللہ کیا کرے گا؟ کسی اور قوم کو فوراً کلمہ پڑھا کے مسلمان بنانا۔ اسلام نہیں مٹ سکتا ہے، دنیا کی کوئی طاقت نہیں مٹا سکتی۔ اور یہ جو تبلیغ کا کام چلا ہے، یہ اس بات کی نشانی ہے کہ اللہ دین کو زندہ کرنے والا ہے۔ یہ کوئی جماعت نہیں ہے کہ جی میں دنیا جماعتیں ٹریاں ودیاں، یہ کوئی جماعت نہیں ہے۔ پورے عالم کے انسانوں کو سامنے رکھ کر ایمان کی دعوت دینے کا پروگرام اور نظام ہے۔ اس کا آخر ہدایت ہوگا، اور اللہ جو چاہے کر دے، چاہے باطل والوں کو ایمان دے۔ 610 ہجری میں چنگیز خان نے بخارا پہ حملہ کیا۔ سب سے پہلا شہر بخارا تھا بڑا جس پر اس نے حملہ کیا، اور جب وہ مسجد کے ممبر پر آیا تو اس نے لمبی ٹوپی پہنی ہوئی تھی، سردیوں کا زمانہ تھا، اور چہرے پہ رنگ ملا ہوا تھا سردی کے اثر سے بچنے کے لیے۔ کہنے لگا مسلمانوں، تم جس خدا کو مانتے ہو میں اس خدا کا عذاب بن کر آیا۔ خون کی ندیاں بہا، اور 40 سال مسلمانوں کے خون سے زمین ڈھر۔ 656 ہجری میں ہلاکو خان نے بغداد پہ حملہ کیا، 15 لاکھ آدمی ذبح کر دی، 40 دن قتل عام ہوتا رہا، اور دریائے دجلہ سرخ ہو گئی۔ اب یوں لگتا تھا کہ اب دنیا میں اسلام ختم، اب اسلام نہیں باقی بچ سکتا۔ تو میں نے تمہیں بتایا ہے کہ اللہ نے اسلام کو باقی رکھنا ہے، اسے کوئی نہیں مٹا سکتا۔ چنگیز خان اس نے شہروں کے شہر تباہ کر دی۔ اس کے مرنے کے بعد اس کا بڑا بیٹا تھا جوجی، اس نے سلطنت کو 4 حصوں میں تقسیم کیا۔ روس جوجی کو دیا، منگولیا کا علاقہ چغتائی کو دیا، اور اپنا صحرائے گوبی اور چین اور اس کا دائیں بائیں یہ اوغدائی اس کو اپنا جانشین بنایا، اور طولوئی کو آذربائیجان سے لے کر ایران کا علاقہ دیا۔ دنیا کا سب سے بڑا فاتح ہے چنگیز خان۔ تو پوری دنیا میں چنگیزی چھا گئے، اور مسلمان بے بس اور حقیر، کوئی شکل نہیں ان سے ٹکر لینے۔ تو اس دعوت کی طاقت کو اللہ نے ظاہر فرمایا۔ جوجی کا بیٹا تھا ایباقا، وہ اس کے مرنے کے بعد بادشاہ بنا۔ ایباقا کا بیٹا تھا برکا، وہ اس کے بعد بادشاہ بنا۔ اس کے دوران دعوت کا کام شروع ہو گیا تاتاریوں میں، تاتاری عوام مسلمان ہونا شروع ہوئے۔ اس سے دعوت چلتے چلتے برکا خان کا ایک وزیر مسلمان ہوا۔ وہ جب موقع پاتا تو برکا کو اسلام کی باتیں سناتا تھا، تو سن کے حیران ہو کر کہتا یہ اچھی اچھی باتیں کس نے تمہیں سکھائی ہیں؟ کہا یہ اسلام سکھاتا ہے۔ کہا یہ اسلام کہاں سے تم نے سیکھا ہے؟ کہا یہ کچھ مسلمان آتے ہیں جو یہ باتیں بتاتے ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو آپ سے ملاؤں۔ کہا ہاں، اب اگر کوئی مسلمان آئے تو مجھ سے ملانا ہے۔ تو ایک ترکستانی تاجروں کا قافلہ، وہ تاجروں کے بھیس میں ہوتے تھے، کام دعوت کا کرتے تھے۔ 4 بیٹے ہیں ہلاکو چنگیز کے، جوجی، اوغدائی، چغتائی، طولوئی۔ ہلاکو طولوئی کا بیٹا ہے، اور برکا ایباقا کا بیٹا ہے۔ اور جب یہ لشکر نکلا ہے مصر پہ حملہ کے لیے، تو یہ حقیقت ہے اس لشکر کو مصر والے نہیں روک سکتے تھے۔ تاتاری کے سامنے آ گئے، اور پہلی دفعہ 50 سال کے بعد تلوار تاتاریوں کی آپس میں ٹکرائی، اور اس کے پیچھے چند غیر معلوم مسلمان تبلیغ والے نے جن کو تاریخ نے محفوظ نہیں کیا، نام تک بھی نہیں محفوظ کیے، لیکن چند لوگ تھے جنہوں نے اللہ کی بات سنا بادشاہوں تک پہنچائی۔ پھر ایک خوفناک جنگوں کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ہلاکو نے ظلم زیادہ اس لیے کیا کہ ہلاکو کی بیوی عیسائی تھی، دوپوزا اس کا نام تھا، اور اس کا جو سالار تھا وہ بھی عیسائی تھا، اس کا نام تھا قطبوغا، یہ دونوں عیسائی۔ تو یہ چاہتے تھے مسلمانوں کو مٹا دیں، لیکن میرے اللہ مکروا ومکر اللہ واللہ خیر الماکرین، مکروا مکرا ومکرنا مکرا وهم لا یشعرون۔
अल्लाह ने बिरका को ईमान दिया, उससे जाकर टकराया एक जंग में, जो में हलाकू ने पहले मिस्र पे हमले का इरादा किया, लेकिन उसका भाई था मंगू खान, वो उस वक्त चंगेजियों का बादशाह था। जब उगदाई मरा तो उसका बेटा कोयोक था, वो बादशाह बना। कोयोक के मरने के बाद मंगू खान बना। हलाकू मिस्र पे हमले की तैयारी कर रहा था कि मंगू खान मर गया, तो वो कानून था कि जो तातारी बादशाह जहां भी है वो बड़े बादशाह की मैयत पर पहुंचे, तो उसने सारे लश्कर को कूच का हुक्म दिया। थोड़ी सी फौज उसने फलस्तीन में रखी और 2 साल के बगदाद की तबाही के 2 साल के बाद 656 में बगदाद तबाह हुआ। 658 में रुकनुद्दीन बैबरस ने कतबोगा पे हमला किया और वो जिंदा गिरफ्तार हुआ। फिर उन्होंने उसकी बोटी बोटी करके उसको फेंक दिया। फिर हलाकू लाओ लश्कर लेके मिस्र पे चढ़ा है, तो बिरका खान आगे आया। ये दोनों, अल्लाह ने इस्लाम को बाकी रखना है, ये मिट नहीं सकता, जुबान मिटा सकता है। आयायू रशतातार के अफसाने से पासमा मिल गए काबे को सनम खाने से। तो जब वो काफिले वाले आए तो उसने बिरका खान से मिलाया। बिरका जो था ना, उसने जब दावत सुनी तो मुसलमान हुआ और पूरी रूस की सल्तनत में इस्लाम फैल गया। तारीख लिखने वाले लोग हैरान होते हैं कि ये दुनिया में पहली दफा ऐसा हुआ कि फतह करने वाली कौम ने अपने गुलामों का दीन कबूल कर। हर कोई बादशाहों का कलमा पढ़ता है, लेकिन ये दुनिया की तारीख में पहली दफा हुआ कि गुलामों का कलमा बादशाहों ने पढ़ा। तो एक नस्ल पूरी चंगेज खान की मुसलमान हो गई। अब हलाकू जो था वो मिस्र एक मुल्क बाकी रह गया था, वो उस पर हमला करने के लिए लश्कर जर्रार लेकर निकला। तो मिस्र के बादशाह रुकनुद्दीन बैबरस ने बिरका खान को खत लिखा कि हलाकू हम पे हमला करना चाहता है, तो मुसलमान है, हमारा साथ दे। तो बिरका खान ने हलाकू को खत लिखा कि तो मिस्र पे हमला छोड़ दे, वरना मैं तुम पे हमला करूंगा। वो भी मुसलमान है, मैं भी मुसलमान हो चुका हूँ, कलमा पढ़ चुका हूँ। जब यह खत हलाकू ने पढ़ा तो परेशान हो गया। उसने बिरका खान को खत लिखा कि तुम्हें पता नहीं है कि चंगेज का कानून यासा, उसमें यह लिखा हुआ है कि कोई तातारी दूसरे के खिलाफ तलवार नहीं उठाएगा। तो बिरका खान ने उसको जवाब दिया, वो भी काफिर था, तू भी काफिर है, मैं मुसलमान हूँ, तू मिस्र पे हमला करेगा, मैं तुझ पे हमला करूंगा। अब अल्लाह का गैबी निज़ाम चला है, इस्लाम को कोई नहीं मिटा सकता। तकोदार वो बादशाह बना, हलाकू का बेटा बादशाह बना, वो मरा, उसका पोता एरगवान वो बादशाह बना, तो वो ईसाई हो गया। उसने अपना नाम रखा निकोपोलिस। लेकिन थोड़े दिनों के बाद कहने त्रय खुदा क्या चक्कर है, त्रय खुदा, ईसाइयों के 3 खुदा होते हैं, क्या त्रय खुदा भी हो गया, जब खुदा का ही कोई होता है। तो वो मुसलमान हो गया और उसने अपना नाम अहमद रखा। अहमद वो हलाकू जिसने कहा था दुनिया से इस्लाम मिटा दूंगा, उसका पोता ला इलाहा इल्लल्लाह के नारे लगा रहा था। इसके पीछे कोई तलवार नहीं है, तलवार तो मुसलमाना के हाथ जलाई कोई नहीं गई, जंग लग गया था तलवारों को। जलवाल शुदा कौमें कहाँ लड़ सकती। तो अल्लाह ने क्या किया, इस्लाम को बाकी रखना है, तो जिस कौम में ताकत है उन्होंने कोई कलमा पढ़ा दी। तो अब बिरका खान की औलाद मुसलमान, यानी जोजी की औलाद मुसलमान हो गई, और इधर तोलोई की औलाद मुसलमान हो गई। इधर चौथा ही रह गया जो मंगोलिया का बादशाह बना था, उसका पड़पोता तैमूर तुगलक। मौलाना जलालुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े आलिम हैं, उनसे उसकी मुलाकात होती, वो उसको ईमान की दावत देते हैं। वो उनसे मुतासर होता है, उनसे कहता है कि अभी तो मैं वलीउल अहद हूँ, जब मैं बादशाह बन जाऊँ फिर मेरे पास आना, फिर मैं तुम्हारी बात सुनूँ। उसके बादशाह बनने से पहले जलालुद्दीन का इंतकाल हो गया। उन्होंने अपने बेटे रशीदुद्दीन से फरमाया कि बेटा जब तैमूर तुगलक बादशाह बने तो उसको जाके ईमान की दावत देना और बताना कि मेरे बाप जलालुद्दीन ने तुमसे बात की थी तो तुमने वादा किया। जलालुद्दीन के इंतकाल के बाद तैमूर तुगलक बादशाह बना, तो रशीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह उसके दरबार में पहुंच, बड़ी मुश्किल से उस तक रसाई हुई और उसको ईमान की जब दावत दी तो उसने कलमा पढ़ा। उसके 4 वजीर थे, उसने उनको बुलाया, उनको इस्लाम की दावत दी, उन्होंने भी कलमा पढ़ा। उसका सालार था सिपा सालार, उसने उसको बुलाया, कहा उसको ईमान की दावत दी, तो उसके सिपा सालार ने कहा कि मैं तो एक शर्त लगाता हूँ कि ये मेरे गुलाम से कुश्ती करे, अगर उसको गिरा दे तो फिर मैं मुसलमान होता हूँ, वरना नहीं। उसके गुलाम का नाम था जराश। वो कैसा गुलाम था, वो 5 साल का जवान ऊंट बैठा हुआ
اس کو دونوں ہاتھوں پہ یوں اٹھا لیتے تھے. ساڑھے کو بستر نہیں چاہے جانا سلیپنگ بیڈ تو پورا اٹھا انشاء لیں گا ایڈی بلا رہا. تو بادشاہ نے کہا تیمور نے کہ یہ کیا بات ہوئی, تیرا غلام ہاتھی اے شدہ چڑی ورگا اے کشتی کی ہو. بھائی تو دلیل کی بات سن کر میں دلیلہ کو نہیں جانتا, میں صرف لڑائی جاننا. یہ میرے غلام کو ہرا دے میں کلمہ پڑھ لوں. تو رشید الدین رحمت اللہ نے کہا جی میں انشاءاللہ اس سے کشتی کروں گا. تو نے رات کو اپنے رب سے بات کی, مولا ہوں تیری مرضی مروانا ہی مروا چا یہ انہوں کلمہ پڑھ مامنا ہی تو میں نے جتا چ. اس نے کہا جی میں لڑوں گا. اگلے دن سورا شہر کٹھا اور رشید الدین چڑی ورگا او ہاتھی ورگا سارے آخر لگے باڑ کو ہونے ماریا جانا ہے. تو جب وہ آمنے سامنے ہوئے وہ ہنستا ہوا کہہ کے لگاتا ہوا آ رہا, اس قریب ہوا ان کو پکڑنے کے لیے. انہیں آگے بڑھ کے صرف اس کے سینے پر یوں ہلکا سا بکا مارا, اللہ یوں کا اللہ. تو وہ جراش 3 کلا بازیاں کھا کے گرا تے ڈہ کے تے بے ہوش ہو گیا. بادشاہ نے کہا ہاں بھائی ہون اگے ہون تو سمجھ آ گئی اسلام سچی گل ہے. ہاں 10 لاکھ تاتاری اس بادشاہ کے ہاتھ کلمہ پڑھتے مسلمانوں. منگولیا میں اس کی قبر ہے, قبر زائنے میں منگولیا میں تیمور تغلق کی قبر ہے. اس کی قبر کے اوپر لکھا ہوا یہ وہ خوش قسمت بادشاہ ہے جس کے ہاتھ 10 لاکھ انسانوں نے کلمہ پڑھا. جو قوم دنیا سے اسلام مٹانے اٹھی تھی 50 سال کے اندر وہ سارے کے سارے کلمے نے داخل ہے. صرف تاتاریوں کی ایک نسل اسلام سے محروم ہوئی, قبلائی خان. قبلائی خان کی نسل چین کی طرف نکل گئی تو وہ کلمہ پڑھنے سے محروم ہوئے. ادھر جو مسلمانوں کی حدود کے ساتھ تھے سب کے سب کلمہ پڑھنے والے بنے. اسی کو علامہ اقبال نے کہا پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے, کہ جو قوم اٹھی تھی کہ ہم نے دنیا سے اسلام مٹا دینا ہے ان کو طاقت سے نہ کوئی توڑ سکا, ان کو فوجوں سے نہ کوئی توڑ سکا, ان کو کلمے کی سچائی نے غلام بنا دیا. اور سارے کی ساری قوم مسلمان. یہ سارے واقعات جو میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ عیسائی مورخین کی کتابوں سے بتا رہا ہوں. اگر کسی مسلمان دی کتاب ہوندی تو لوگ کھڑا ہمیں بتا کے گلاں دسی جاندے. یہ میں آپ کو سارے واقعات عیسائی تاریخ دانوں کی کتابوں سے بتا رہا ہوں جو لکھتے ہوئے خود حیران ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں کی چکر ہے, اسلام میں کیا جادو ہے کہ جو طاقتور کو جھکا. ہسٹری آف اسلام ایک کتاب ہے, میں اس سے آپ کو یہ سارا قصہ سنا رہا ہوں. وہ بہت بڑا مورخ تھا سر خامس. تو یہ تاتاریوں کی تاریخ لکھ کر کہتا ہے سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ کیسے ہو گیا کہ بادشاہوں نے رعایا کا دین قبول کر لیا. یہ کیا سچائی ہے اسلام.